बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक ताला के नाम से शुरू करती हूँ जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अल्लाह ताला की बनाई हुई कायनात में ऐसे बहुत से बादशाह आए जिन्होंने अल्लाह ताला के निज़ाम को बदलने की कोशिश की और अल्लाह ताला की ज़ात को छोड़कर खुद खुदा बन बैठे और खुदाई का झूठा दावा कर बैठे। खुदाई का झूठा दावा करने वालों में से एक बादशाह ऐसा भी था जिसे अल्लाह ताला ने पूरी रूह ज़मीन की बादशाहत अता फरमाई थी, बल्कि ये इस कदर सरकश और नाफरमान हो गया कि वो अल्लाह तबारक ताला की ज़ात को जंग के लिए लड़काने लगा और माज़अल्लाह वो अल्लाह तबारक ताला को जंग करने के लिए कहने लगा। तो प्यारे दोस्तों, हम आपको बताएंगे अल्लाह ताला के साथ जंग करने वाला वो बदबख्त नमरूद कौन था। जब इस बदबख्त ने अल्लाह ताला की ज़ात को जंग के लिए बुलाया तो अल्लाह ताला ने कौन सी हकीर मखलूक से इस बदबख्त को हलाक करवाया और पूरी दुनिया के लिए इबरत का निशान बना दिया गया। तो प्यारे दोस्तों, इस वाक़या को सुनने के लिए हमारी ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। इस दुनिया की तारीख में 4 बादशाह ऐसे गुजरे हैं जिनको पूरी दुनिया की बादशाहत अता की गई थी। इनमें से 2 मुसलमान थे और 2 काफिर। जो मुसलमान थे उनमें से एक का नाम हज़रत ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम थे और दूसरे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम हैं। अल्लाह ताला ने इनको मनसबे नबूवत पर फाइज फरमाया था और काफिरों में से 2 बादशाह में से एक का नाम नमरूद और दूसरे का नाम बख्त नसर था। तो खुदाई का झूठा दावा करने वाला नमरूद शहर बाबल का हाकिम था। इसका नाम कनान ओस बिन नमरूद था। तो प्यारे दोस्तों, रवायत में आता है कि अल्लाह ताला ने नमरूद को पूरी रूह ज़मीन की बादशाहत अता कर रखी थी और इसने पूरे 400 साल तक हुकूमत की थी। ये बहुत जालिम बादशाह था और इसके दौर के अंदर बुत परस्ती आम थी। लोग अल्लाह ताला की वहदानियत को छोड़कर बुतों की पूजा किया करते थे और नमरूद का अपना खुदा मानते और इसकी इबादत किया करते थे। इस दौर में बुत परस्ती आम थी। तमाम नमरूदियों ने अपने खुदाओं के तौर पर बहुत से बुत बना के रखे हुए थे जिनकी वो लोग पूजा करते थे। इसके साथ साथ नमरूद खुद भी खुदा कहलवाता और लोगों को अपनी पूजा करने का हुक्म देता। इस कौम को हदायत के लिए अल्लाह ताला ने अपने प्यारे नबी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को मबूस फरमाया। इस बुत परस्ती के दौर में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम वो वाहिद शख्स थे जो अल्लाह ताला की वहदानियत पर यकीन रखते और जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने लोगों को बुतों की पूजा करते देखा तो इन्होंने लोगों को बुतों की पूजा छोड़कर अल्लाह ताला की इबादत करने का हुक्म दिया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने लोगों को बताया कि अल्लाह ताला की ज़ात वो वाहिद ज़ात है जिसकी इबादत करनी चाहिए, लेकिन ये नमरूदी कौम बाज ना आई और वो बुतों की पूजा करती रही। एक दिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इन बुतों को झूठा साबित करने का इरादा किया और उस जगह पर चले गए जहाँ इनके वो तमाम बुत पड़े हुए थे जिनकी ये लोग पूजा किया करते थे। हज़रत इब्राहीम इनके बुत खाना में दाखिल हुए और इनके तमाम बुतों को तोड़ दिया और इसका इल्जाम एक बड़े बुत को दे दिया। इसके बाद तमाम नमरूदी अपने बुत खाना में आए और अपने तमाम बुतों को टूटा हुआ देखा तो नमरूदी कौम अच्छी तरह समझ गई थी कि हमारे अंदर सिर्फ इब्राहीम अलैहिस्सलाम ही वो वाहिद शख्स हैं जो बुतों के खिलाफ बातें करे हैं और बुतों की बजाय अल्लाह ताला की इबादत का हुक्म दे रहे हैं और बुतों की बजाय अल्लाह ताला की इबादत का हुक्म दे रहे हैं। लिहाजा नमरूदियों ने अपने बुतों को टूटा हुआ देखा तो वो समझ गए ये काम इब्राहीम अलैहिस्सलाम का है। चुनांचे इन नमरूदियों ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से बदला लेने के लिए इन्हें कत्ल करने का इरादा किया। चुनांचे तमाम नमरूदी नमरूद के दरबार में हाजिर हुए और नमरूद को सारा वाक़या सुनाया और नमरूद से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को सजा देने का कहा। इस तरह जब नमरूद ने ये बात सुनी तो वो आगोला हो गया। तो नमरूद ने हुक्म दिया कि एक वसी मैदान में आग जलाई जाए और इसमें हज़रत इब्राहीम सलाम को डाल दिया जाए। चुनांचे ऐसा ही किया गया। दूर दराज से बहुत से लकड़ियां इकट्ठी की गई और एक वसी मैदान में आग जलाई गई और हज़रत इब्राहीम को जलाने के लिए जो आग जलाई गई थी इसके शोले आसमान को छू रहे थे। तो प्यारे दोस्तों, जब नमरूद के हुक्म के मुताबिक हज़रत इब्राहीम सलाम को आग में डाला गया तो अल्लाह ताला ने आग को हुक्म दिया कि ए आग हज़रत इब्राहीम सलाम के लिए ठंडी और सलामती वाली हो जा। तो वो आग हज़रत इब्राहीम सलाम के लिए ठंडी और सलामती वाली हो गई। हज़रत इब्राहीम सलाम फरमाते हैं कि मैं जितने दिन आग में रहा अल्लाह ताला की खास रहमत में रहा और जो सुकून मुझे आग में मिल रहा था वो इससे पहले कहीं ना था। तो प्यारे दोस्तों, कुछ दिन के बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम आग से जिंदा बाहर निकल आए तो ये मंजर देख तमाम नमरूदी हैरान रह गए, लेकिन फिर भी नमरूद और नमरूदी कौम अल्लाह ताला की वहदानियत पर ईमान ना लाए। वो इसी तरह बुत परस्ती में मुब्तला रही, लेकिन इसके बावजूद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने हाथ से पीछे न हटे और मुसलसल
مسلسل قوم کو بت پرستی سے روکتے رہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نمرود کو بڑا سمجھایا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام سے یہ مناظرہ کرنے لگا اور کہا بتا تیرا رب کون ہے؟ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا وہ جس کے ہاتھ میں زندگی اور موت ہے۔ اس پر نمرود مسکرایا اور کہنے لگا ایسا تو میں بھی کر سکتا ہوں۔ نمرود نے خدائی کا دعویٰ کر دیا، چنانچہ اس نے تکبر کے ساتھ 2 قیدیوں کو بلایا جن کو سزائے موت ہو چکی تھی۔ ان میں سے ایک کو قتل کر دیا اور دوسرے کو آزاد کر دیا۔ اس طرح نمرود حضرت ابراہیم السلام کو تکبر کے ساتھ کہنے لگا کہ دیکھو ایک کو میں نے زندگی دے دی اور دوسرے کو موت دے دی، اور اس طرح غرور حضرت ابراہیم کے سامنے اپنے آپ کو خدا کہنے لگا۔ اس طرح نمرود حضرت ابراہیم علیہ السلام کے سامنے اپنے آپ کو خدا کہنے لگا، اپنے خدا ہونے کی واضح دلیلیں دینے لگا۔ پھر اس نے کہا تمہارا حقیقی خدا تو میں ہوں۔ اس نے پھر تکبر میں آ کر پوچھا بتا تیرا رب کون ہے؟ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس ناعقل کو پھر سے جواب دیا کہ میرا رب وہ ہے جو سورج کو مشرق سے طلوع کر کے مغرب میں غروب کرتا ہے۔ حضرت ابراہیم السلام نے کہا اگر تو میرا رب ہے تو سورج کو مشرق سے طلوع کر کے مغرب میں غروب کر کے دکھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بات سن کر نمرود کا رنگ اڑ گیا۔ اس طرح وہ لاجواب ہو کر اپنی قوم کے اندر ذلیل و رسوا ہو گیا۔ پیارے دوستو، اس کے بعد بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نمرود کو کئی بار اللہ کی وحدانیت کا یقین دلایا، پر نمرود کسی طرح بھی نہ مانا اور اسی طرح کفر و شرک میں مبتلا رہا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بار بار دعوت حق دینے کے بعد نمرود تنگ آ گیا اور کہنے لگا اگر تیرا خدا سچا ہے تو اس کو بول اپنی فوج بھیجے اور میرے ساتھ جنگ کرے۔ چنانچہ جب نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے سامنے یہ بکواس کی تو حضرت جبرائیل علیہ السلام اسی وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئے اور کہنے لگے اللہ تعالیٰ کا لشکر جنگ کے لیے تیار ہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام کی بات سن کر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نمرود سے کہا کہ اللہ تعالیٰ کا لشکر جنگ کے لیے تیار ہے۔ تو نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہا کہ مجھے جنگ کی تیاری کے لیے 3 دن کی مہلت دے دی جائے۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نمرود کو 3 دن کی مہلت دے دی۔ تو پیارے دوستو، چونکہ نمرود کی حکومت پوری دنیا پر تھی تو اس نے ان 3 دنوں میں دنیا کے تمام بہترین جنگجوؤں کو اکٹھا کیا، بہت سارے ہتھیاروں کو جنگ کے لیے تیار کیا۔ جب نمرود نے 3 دن کے اندر اپنی تمام تیاری مکمل کر لی تو نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو للکار کر کہنے لگا کہاں ہے تیری فوج؟ اپنے رب کو بول اپنی فوج کو بھیجے اور ہمارے ساتھ جنگ کرے۔ نمرود کی یہ بات سن کر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کی، چنانچہ اللہ تعالیٰ نے مچھروں کی فوج بھیجی۔ مچھروں کی تعداد اس قدر زیادہ تھی کہ وہ مچھر پورے آسمان پر پھیل گئے۔ اللہ تعالیٰ نے ان مچھروں کو نمرودی فوج پر مسلط کر دیا۔ وہ مچھر نمرودی فوج کا گوشت کھا گئے اور ان کا خون چوس گئے۔ اس وقت تمام نمرودی فوج کی ہڈیاں ہی ہڈیاں باقی رہی۔ چنانچہ یہ تمام منظر دیکھ کر نمرود اپنے محل کی طرف دوڑا اور اپنی بیوی کے کمرے میں چھپ گیا، اور اس دوران اللہ تعالیٰ کے حکم سے ایک لنگڑا مچھر نمرود کے محل میں گھس گیا اور نمرود اسے دیکھ کر اپنی بیوی سے کہنے لگا یہ ہے وہ مخلوق جس نے ہماری فوج کو ہلاک کر دیا ہے۔ چنانچہ اسی گفتگو کے دوران وہ لنگڑا مچھر اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق نمرود کے ناک میں گھس کے اس کے دماغ تک پہنچ گیا، اس کے دماغ کو چاٹنا شروع کر دیا۔ اس عمل سے نمرود کو بہت تکلیف ہوئی تو دیواروں میں اپنا سر مارتا رہا۔ اسی طرح وہ مچھر کئی دنوں تک نمرود کے دماغ میں رہا اور چاٹا رہا۔ اس وقت نمرود نے اپنے محل میں یہ حکم جاری کر دیا تھا کہ جو بھی محل کی حدود میں آئے اس سے پہلے اس کے دماغ میں جوتے مارے۔ اس طرح جوتے مارنے سے اسے کچھ وقت آرام ملتا، بعد میں پھر اس کو تکلیف شروع ہو جاتی۔ اس طرح اللہ تعالیٰ نے ایک حقیر لنگڑے مچھر کے ذریعے اسے سزا دی اور نمرود اپنے سر کو سلاحوں کے ساتھ پیٹتا رہتا۔ کئی دنوں تک وہ اپنے سر کو دیواروں کے ساتھ مارتے مارتے ہلاک ہو گیا۔ وہ نمرود جو اللہ تعالیٰ کو جنگ کے لیے للکارتا تھا، اپنے آپ کو خدا ہونے کا دعویٰ کرتا تھا، اس نے اسے ایک حقیر لنگڑے مچھر کے ہاتھوں ہلاک کر دیا۔ بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔